बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम स्लिम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अजीज़ान मोहतरम, एक वो औरत जिसकी 2 बेटियां थी, तो जब भी उसके बाद उसको बच्चे पैदा होते तो आखिरकार वो मर क्यों जाते, आखिर क्या वजह रही। और इतना मसला होने के बाद जब उसे दोबारा हमल हुआ कुछ सालों बाद, तो आखिर क्या मौजज़ा हुआ उसके साथ, और बच्चा किस तरह का पैदा हुआ कि बच्चे को देखते ही उसका बाप चीखे मार मार के क्यों रोने लगा। ये सब जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, और जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। वीडियो को लाइक और कमेंट में लब्बैक या हुसैन कहना हरगिज मत भूलिएगा। तो चलिए अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। अजीज़ान मोहतरम, एक शख्स है मशहद में, कहता है मुझे 2 बच्चे अल्लाह ने अता किए, दोनों ही बेटियां अता की, लेकिन उसके बाद भी मेरी बीवी को कई बच्चे हुए। लेकिन मसला ये था, जब भी बच्चे पैदा होते थे इनको ऑक्सीजन और सांस लेने में बड़ी प्रॉब्लम होती थी, या बच्चे मर जाते थे या इनको ऑक्सीजन में रखा जाता था, फिर भी बच्चे नहीं बचते थे। तो मैंने बहुत से डॉक्टरों से चेकअप करवाया बीवी का, तो डॉक्टरों ने कहा कि बीवी का जो रहम है, जहाँ पर बच्चा होता है वहाँ पर थोड़ा अब नॉर्मल है। इस तरह है कि वहाँ पर ऑक्सीजन नहीं पहुँचती। अगर बच्चा वहाँ पर रहेगा या तो बच्चा मर जाएगा या पैदा होगा तो उसको सांस का मसला होगा, लेकिन फिर भी बच्चा नहीं बचेगा। तो मैंने कहा परवरदिगारा, बहुत मुत्तकी और मुत्तकीन आदमी था, बीवी मुत्तकी थी। कहा मैं थक गया हूँ, कभी इस डॉक्टर के पास, कभी फलां हॉस्पिटल, कभी यहाँ कभी वहाँ, कभी स्पेशलिस्ट के पास, कभी ना महरम के पास, मजबूरी में जाना पड़ता था। कहता मैं तंग आ गया था, मेरी गैरत इजाजत नहीं दे रही थी। मेरी बीवी ने कहा बस बच्चे नहीं चाहिए, मैं भी हॉस्पिटल और डॉक्टरों के चक्कर में अब नहीं आना चाहती। तो कहता हम परेशान थे, बस इरादा किया कि ये 2 ही बच्चे अब रहेंगे, हमारे आगे हम बच्चे नहीं पैदा करेंगे, हम औलाद नहीं करेंगे। अब हम तंग आ गए थे, बहुत सारे शरई मसाइल भी पेश आ रहे थे और मेरी गैरत भी इजाजत नहीं दे रही थी। लेकिन अचानक से मेरी बीवी को फिर से हमल हो गया। अब हमने इरादा भी किया था लेकिन दोबारा हमल हो गया। अब मैं परेशान हो गया कि क्या करें इस बच्चे का। तो कहता काफी अरसा गुजरा, तकरीबन 7-8 महीने गुजर गए, और इतने में एक जगह मजलिस हो रही थी इमाम मूसा काज़म की या इमाम हुसैन की निस्बत से। वहां पर उसने यही वाकया सुना कि एक दरिंदा भेड़िया इमाम के पास आया, इमाम मूसा काज़म के पास, तो उसको भी यही मसला था। मैंने कहा ये तो बिल्कुल मेरा मसला है जो ये बयान कर रहा है मिंबर पर, अब ये मशहद का वाकया है। कहता वो वाकया सुन रहा था और मैं ज़ारो कतार रो रहा था कि मौला अब ये बच्चा मेरा जो है ये तो या तो मरा पैदा होगा या कोई हल्की फुल्की सांस होगी, तो मैं डॉक्टर्स के पास नहीं जाना चाहता। यहाँ मर्द डॉक्टर है, खवातीन की कमी है, मेरी गैरत इजाजत नहीं देती और मेरी बीवी तकलीफ में है। कहता इतने में मेरे जहन में ख्याल आया कि वो हैवान है, जब मुश्किल में गिरफ्तार हुआ उसे मार्फत थी, अंदर उसका खाली था, उसे पता था मुझे इमाम के दर पे जाना है। और ए बंदा खुदा, तू 7-8 साल से डॉक्टर्स के धक्के खा रहा है, इमाम रजा के दर पे तू एक बार भी नहीं गया अपने मसले को हल करवाने के लिए, यकीन कलब। कहता एक मर्तबा मैं रोता हुआ सीधा इमाम रजा के हरम में गया और मैंने बेतकल्लुफ होके इमाम से बात की। मैंने कहा मौला यकीनन मैं उस दरिंदे हैवान से बदतर हूँ, मैं उससे भी ज्यादा गिरा हुआ हूँ, क्योंकि मैं 8 साल से ये मसला लेकर चल रहा हूँ और आपसे बयान करने नहीं आया एक मर्तबा भी। मैं इसे सरसरी बयान करते एक मर्तबा पूरे कामल खालस साफ नीयत के साथ जाते हैं, फिर इंसान की दुआ कबूल होती है। अज़ीज़ान मोहतरम, मैंने कहा मौला इतने महीने गुजर गए मैं नहीं आया, इतने सालों में मैं नहीं आ रहा, लेकिन अभी आया हूँ और ये वाकया आपके वालिद का है जो बाबुल हवाइज हैं। बस मैं आपसे 2 चीजें मांगने आया हूँ, एक तो मेरी बीवी की जो डिलीवरी है वो नॉर्मल हो, मैं ऑपरेशन के चक्कर में नहीं जाना चाहता। दूसरा मौला मुझे 2 बेटियां मिली हैं, मुझे एक बेटे की ख्वाहिश है, मुझे बेटा अता कीजिए। बस जैसे हुज्जत करके कोई इमाम से मांगता है, मैंने हुज्जत करके इमाम से मांगा और मैंने कहा मौला वो हैवान आपके बाबा के पास गया
آپ کے بابا نے دعا کی اور دعا قبول ہو گئی، میں بھی آپ کے در پر آیا ہوں۔ ہاں میں اس حیوان سے بدتر ہوں کہ آپ کے چاہنے والا ہوں، لیکن جاؤں تو جاؤں کہاں؟ لیکن دیر سے آیا ہوں، مجھے بہت دیر ہو گئی آنے میں۔ اچھا، ایک بندہ 92 سال کی عمر میں علم حاصل کرنے آیا چھٹے امام کی خدمت میں۔ امام نے کہا کہ کہاں تھے اتنے برس، اب علم حاصل کرنے آئے ہو، اس سے پہلے کہاں تھے؟ تو وہ کہتا انس بن مالک کے پاس۔ امام نے کہا کہ اب اس کے پاس ہی واپس چلے جاؤ۔ جب انسان یہ توجہ نہیں کرتا، جب یہ محسوس نہیں کرتا، تو اس کا اندر خالص نہیں ہوتا ہے، ملاوٹی ہو جاتا ہے۔ تو عزیزان محترم، وہ بندہ وہاں پہ دعا مانگ کے آیا اور وہ شخص کہتا کہ اتنا ہوا کہ تھوڑا عرصہ گزرنے کے بعد میری بیوی کو درد شروع ہوا۔ میں فوراً ڈاکٹر کے پاس گیا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ اگر نارمل ڈلیوری ہونی ہوگی تو 1-2 گھنٹے میں ہو جائے گی، اگر نہ ہوا 1-2 گھنٹے میں تو آپ کو ڈاکٹر کے پاس ہاسپٹل میں لے جانا ہوگا، پھر سے وہی آپریشن، سارا کچھ وہی ہوگا۔ کہتا بیوی کو گھر لے آیا، تھوڑا وقت گزرنے کے بعد اس کو مزید درد شروع ہوا۔ اتنے میں نے اپنی بہن کو فون کیا کہ جلدی گھر پر آئیں، اور میں گھر سے نکلا اپنی امی کو لینے کے لیے، اپنی بیوی کی والدہ کو لینے کے لیے، کہ ایسا نہ ہو کہ بیوی کو کچھ ہو جائے یا بچہ مر جائے تو وہ کہیں کہ آپ نے اکیلے چھوڑ دیا تھا۔ تو میں فوراً نکلا والدہ کو لینے کے لیے۔ تو راستے میں جب جا رہا تھا تو میری پھر سے نگاہ امام رضا علیہ السلام کے گنبد پر پڑی۔ میں نے کہا مشکل وقت ہے اور میں کہاں جا رہا ہوں؟ تو فوراً میں امام رضا کے حرم میں گیا۔ میں حرم میں جا کر فوراً دعائے توسل پڑھی اور میں نے کہا مولا وعدہ تو یاد ہے نا، میں نے 2 دعائیں مانگی تھی، ایک نارمل ڈلیوری ہونی چاہیے اور دوسرا مولا مجھے بیٹا چاہیے۔ کہتا میں نے دعائے توسل پڑھی، کوئی نماز نہیں پڑھی، رو رو کے مولا سے دعا کی اور روتا رہا۔ دعائیں مانگ کے میں باہر آیا اور کہا مولا بس میں کہیں اور نہیں جاؤں گا۔ کہتا یہ دعا کر کے میں حرم سے نکلا اور نکلنے کے بعد میں گھر گیا۔ گھر کے دروازے پر پہنچا اور گھنٹی دی کہ اماں اور میری بہن آئی ہیں کہ نہیں۔ تو جیسے ہی دروازہ کھلا تو میری بہن سامنے تھی، تو بہت خوش ہو کے کہتی کہ بھائی مبارک ہو۔ میں نے کہا کیسی مبارک؟ کہتی بچہ پیدا ہوا ہے، تمہارا بیٹا پیدا ہوا ہے اور اللہ کا شکر ہے کہ وہ خیر و خیریت سے ہے۔ کہتا اتنا سننا تھا کہ میں گھر کے دروازے پر ہی بیٹھ گیا اور بلند بلند آواز میں رونے لگا، میں ضبط نہیں کر پا رہا تھا۔ بہن نے کہا ہمسائے کہیں گے کہ کیوں رو رہے ہو؟ کہتی اندر آ جاؤ۔ تو میں اندر گیا، دیوار کے ساتھ سر لگا کے زور زور سے رونے لگا۔ بہن میری کہتی کہ کیوں رو رہے ہو؟ یہ تو خوشی کا موقع ہے۔ کہتا رو رو کے امام رضا سے اپنی حاجت پوری کروائی تھی، مولا نے میری حاجت پوری کر دی۔ میں دیر سے تو گیا تھا، مولا نے مجھے معاف بھی کیا اور میری حاجت بھی پوری کر دی۔ عزیزان محترم، اگر خالص نیت سے ہمارا عمل بجا ہوگا تو اس طرح سے وہ عطا کرتے ہیں۔ ان کے در پہ آئیے خالص نیت لے کر، تو دیکھیے گا وہ کس طرح سے آپ کو عطا نہیں کرتے، لیکن ہمیں مانگنے کا سلیقہ ہونا چاہیے۔ عزیزان محترم، یہاں پہ ایک بہت خاص بات میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں، اور اگلی ویڈیو میں یہ پوری ڈیٹیل دوں گی اور بتاؤں گی آپ کو کہ امام موسیٰ کاظم کا وہ عمل کہ جس کو کر کے انشاءاللہ تعالی بیٹا عطا ہوتا ہے، جو کہ خود میری آنکھوں کے سامنے یہ معجزہ ہوا ہے۔ تو آپ بھی یہ عمل لازمی کیجئے گا کہ ایک مولا کا چاہنے والا کہ جس کو 3 بیٹیوں کے بعد بیٹا پیدا ہوا، تو وہ کس طرح سے ہوا، یہ سب میں اپنی اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتی ہوں میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔